बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं डॉक्टर अली और आप देख रहे हैं मेरा फेसबुक और यूट्यूब चैनल। नाज़रीन, बहुत अहम तरीन डेवलपमेंट, बहुत बड़ी खबर आ रही है कि अफगानिस्तान में एक के बाद एक खौफनाक हमला होना शुरू हो चुका है। क्या अफगानिस्तान के टूटने की बड़ी गेम शुरू हो गई है? इसकी तमाम तर डिटेल आपके साथ शेयर करेंगे। अभी पुलिस हेडक्वार्टर को तबाह कर दिया गया है। बड़ी तादाद में अफगान तालिबान की जो पुलिस एहलकार हैं वो हलाक और जख्मी हुए हैं। इसकी तमाम तर डिटेल, जबकि पाक फौज ने मीर अली के इलाके के अंदर दहशत गर्दों के 2 अहम कमांडरों को भी उड़ा दिया है। इसकी तमाम तर डिटेल आप जानेंगे। और नाज़रीन, इसके साथ ही अमेरिका के लिए बुरी खबर है कि अमेरिका को 18 ड्रोन्स का नुकसान उठाना पड़ा है। इसकी भी तफसीलात आपके साथ शेयर करेंगे। वीडियो की तफसील में जाने से पहले अगर आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया हुआ तो आपसे गुजारिश है काइंडली इसको सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को ज़रूर दबा दें ताकि हमारी आने वाली वीडियो सबसे पहले आप तक पहुंच सके। नाज़रीन, हम आपके शुक्रगुजार हैं जो आप हमारे वीलॉग्स को देखने के लिए वक्त निकालते हैं और कमेंट सेक्शन में अपनी मोहब्बतों का इजहार भी करते हैं। नाज़रीन, इस वक्त पाकिस्तान के हमसाए मुल्क मगरबी हमसाए के अंदर जो ताज़ा तरीन हमले शुरू हुए हैं उसमें आप ज़रा थोड़ा पिछले 24 से 48 घंटों के दौरान अगर नोट करेंगे, जो हम आपको अपडेट दे रहे हैं, आप मेरे प्रीवियस व्लॉग देख सकते हैं, उसके अंदर आपको पता चलेगा कि अफगानिस्तान के अंदर जो ताज़ा तरीन कार्रवाइयाँ शुरू हुई हैं वो पाक फौज के इन पर हमले के बाद शुरू हुई हैं। अब मुसलसल उनकी जानिब से ये इल्ज़ामात लगाए जा रहे हैं कि पाकिस्तान जो है वो इनको, जितने भी इनके वो अनासर हैं, उनको पाकिस्तान सपोर्ट कर रहा है। सवाल ये पैदा होता है कि क्या पाकिस्तान को अफगानिस्तान के अंदर दहशतगर्दी का कोई फायदा है? तो कतई पाकिस्तान को इस दहशतगर्दी का फायदा नहीं है, बल्कि ये इसी तरह से होता है कि जब एक बंदा जो है वो सारे जंगजू टाइप के लोग इकट्ठे हुए हैं, ये सारे के सारे वो लोग हैं जो अमेरिका के खिलाफ अफगान तालिबान के इत्तेहादी थे। और अब नाज़रीन उन्होंने क्या किया है कि अब उन्होंने अब एक जब देखा है कि हमें हिस्सा नहीं मिल रहा और अफगान तालिबान कल मुकल्ले उसके मालिक बन के बैठ गए, तो उन्होंने फिर अपने अपने जो मुतालिबात हैं उनको करना शुरू कर दिया। और नाज़रीन, यहाँ पे आपको ये बताते चले जो सबसे बड़ी और अहम चीज़ है वो इस हवाले से ये है कि जो सबसे मेन इस वक्त चीज़ चल रही है वो ये है कि अफगान तालिबान जो हैं वो चूँकि कुछ कार्रवाइयाँ भी उन्होंने की हैं मुख्तलिफ धड़ों के खिलाफ जिन्होंने उनसे अलग होने की कोशिश की है, तो जिसके बाद जो नेशनल अफगान रेजिस्टेंस फोर्सेस हैं वो, और उसके बाद अफगान जो फ्रीडम फाइटर्स हैं, मुख्तलिफ किस्म के जो धड़े हैं, उन्होंने इनके ऊपर अटैक्स शुरू कर दिए हैं। तो इसमें पाकिस्तान का भला क्या किरदार है? पाकिस्तान तो कहता है कि दहशत गर्दों को पनाह ना दो। पाकिस्तान तो कह रहा है कि दहशत गर्दों का कलाकमा करने के लिए आओ हमारे साथ मिलके काम करो, हम तुम्हारे साथ मिलके इनके खिलाफ ऑपरेशन करते हैं, तो तुम उस तरफ भी नहीं आते। तो नाज़रीन, ये बात हकीकत है कि जब आप आस्तीन के सांप पालते हैं, जब आपने इन दहशत गर्दों को अपने साथ रखा हुआ है, तो फिर डेफिनेटली एक ना एक दिन उन्होंने अपना आप दिखाना है। जब उनको हिस्सा नहीं मिलना, भूख से इन्होंने मरना है, तो फिर इन्होंने एक दूसरे को मारना है। ये बात हकीकत है। उसके बाद नाज़रीन, आपने देखा कि जिस तरह से शाम के अंदर हालात पैदा हुए हैं, शाम में जुलानी ने मुख्तलिफ ग्रुपों को इकट्ठा किया और इकट्ठा करके उसने कहा जी कि हम मिल के जो है वो शाम के अंदर जो जालिम हुकूमत है उसको ख़त्म करेंगे, फिर हम इसराइल जाएंगे और इसराइल को ख़त्म करेंगे। तो बहुत सारे ममालिक से जो थे लोग इकट्ठे हुए और उन्होंने कहा ठीक है, ये एक मुक़द्दस काज़ है कि हम इसराइल को ख़त्म करने जा रहे हैं। लेकिन जुलानी जब वहाँ पे हुक्मरान बन के बैठ गया तो उसने किसी भी किस्म का कोई एक्शन नहीं लिया और उसने जो इसराइल के साथ ताल्लुकात को मज़ीद मजबूत करने के लिए, उसके कब्ज़े को शाम पर मजबूत करने के लिए इक़दामात उठाने शुरू कर दिए। तो अब सूरत हाल ये है कि उसी के फाइटर्स में से बेशुमार उसके खिलाफ शुरू हो गए हैं और उनके खिलाफ हमले शुरू हो चुके हैं। तो ये नाज़रीन इसी तरह से होता है, जब इस तरह के धड़े होते हैं, इस तरह के ग्रुप्स होते हैं, तो फिर आपस में वो अपने जो ज़ाती मुफादात हैं उनको वो कुर्बान नहीं करते। वो फिर क्या करते हैं कि कहते हैं ठीक है ना, खेडना गे ना खेडन देंगे। तो बिल्कुल इसी तरह से अब अफगानिस्तान के अंदर शुरू हो चुका है। तो नाज़रीन, बिल्कुल इसी तरह से अब अफगानिस्तान के अंदर भी इसी तरह के हालात पैदा हो चुके हैं और अब जो है वो जो उनसे अलग होने वाले धड़े हैं उन्होंने अफगान तालिबान की जो इंस्टॉलेशंस हैं, हुकूमती इंस्टॉलेशन यानी अफगान तालिबान की हुकूमत की, उनको हिट करना शुरू कर दिया। कल आपको पता है कि एक जो है वो इनका बगराम एयरबेस को हिट किया गया, उससे एक दिन पहले जो इनका इंटीरियर मिनिस्ट्री का ऑफिस था उसको हिट किया गया और आज नाज़रीन इनका अहम तरीन एक पुलिस हेडक्वार्टर है उसको हिट कर दिया गया। नाज़रीन, ये जो पुलिस हेडक्वार्टर है ये ज़िला चाल तखार के अंदर है, अफगान पुलिस हेडक्वार्टर। इसको रॉकेटों से निशाना बनाया गया है
اور بڑی تعداد میں ہلاکتوں کا خدشہ ہے۔ بتایا جا رہا ہے کہ بڑی تعداد اس وقت موجود تھی جب یہ راکٹوں کا اٹیک وہاں پہ ہوا ہے۔ اور اس کے بعد ناظرین آپ کو یہ بتاتے چلیں کہ اس کی ذمہ داری بھی وہاں پہ موجود جو افغان فرنٹیئر فورس ہے، افغان فریڈم فائٹرز ہیں، انہوں نے اس کو قبول کر لیا ہے۔ تو اس سے آپ اندازہ لگا سکتے ہیں کہ وہاں پہ بڑے پیمانے پہ الگ الگ گروپس جو ہیں وہ اپنا اپنا الگ سے راگ الاپ رہے ہیں، اور اس کی وجہ وہاں پہ ایک قومی حکومت کا نہ ہونا ہے۔ وہاں پہ تمام کے تمام وہ جنگجو، جیسے انہوں نے ٹی ٹی پی کے دہشت گردوں کو پالا ہوا ہے، تو یہ ٹی ٹی پی کے دہشت گرد نہ صرف پاکستان کے خلاف استعمال ہو رہے تھے، بلکہ اب اس سے پہلے یہ ان کے ساتھ مل کر امریکہ کے خلاف لڑ رہے تھے۔ تو اب ان کے لیے تو یہ لازمی بات ہے کہ انہوں نے کہنا ہے کہ یہ ہم نے تو حصہ لیا ہوا ہے، ہم نے تو امریکہ کو شکست دینے کے لیے ہم نے تمہاری مدد کی ہوئی ہے۔ ناظرین، امریکہ کو کس نے شکست دی تھی یہ کسی دنیا سے بھولی ہوئی چیز نہیں ہے۔ افغانستان کو اس بات کا خیال رکھنا چاہیے کہ جو پاکستان کے خلاف یہ اس وقت کام کریں، کل رات میں نے آپ کو بتایا تھا کہ انہوں نے پاکستانی بارڈر کے ساتھ جو اس کا اہم ترین ایریا ہے وہاں پر کچھ نئے ٹریننگ کیمپس شروع کیے، جہاں پہ ٹی ٹی پی کے دہشت گردوں کو اے ٹی جی ایمز جو ہیں وہ اس ٹائپ کے جو ہتھیار ہیں، راکٹ لانچرز ہیں، میزائلز ہیں چھوٹے، ان کا استعمال سکھایا جا رہا ہے تاکہ پاکستان کے خلاف وہ آنے والے دنوں میں اس ٹائپ کی کارروائیاں کر سکیں۔ اب ناظرین، یہ جو ضلع چال تخار افغان پولیس ہیڈ کوارٹر تباہ ہوا ہے، یہ بھی بڑی ان کے لیے ایک بڑا جھٹکا ہے۔ اور اس کے بعد ناظرین ایک اور بڑی کارروائی جو ہے وہ پاکستان کی مسلح افواج نے کی ہے، یہ میر علی کے علاقے میں کی ہے، نارتھ وزیرستان کا علاقہ، کھاڈی گاؤں ہے ناظرین، یہ بالکل سرحد کے سار ہے۔ وہاں پہ پاک فوج نے سنائپر کے ذریعے یہ اٹیک کیا اور 2 کمانڈر ان کے ہلاک کر دیے۔ ایک جو ہے وہ بھاگ کر گاؤں میں گیا، پھر اس کو زخمی حالت میں گاؤں والوں نے ریسکیو کر کے۔ اور ناظرین جو سب سے بڑی بات ہے، آس پاس کے جو گاؤں والے لوگ ہیں وہ ان کے سہولت کار ہیں، یعنی وہاں پہ ان کے سہولت کار موجود ہوتے ہیں جو ان کو سپورٹ کر رہے ہوتے ہیں، جو ان کو دہشت گردانہ کارروائیاں کرنے میں مدد کر رہے ہوتے ہیں، کیونکہ انہیں افغانستان سے ایڈ مل رہی ہوتی ہے، افغانستان سے انہیں پیسہ مل رہا ہوتا ہے۔ اور افغانستان میں یہ دہشت گردوں کو پیسہ کون دے رہا ہے؟ کسی سے ڈھکی چھپی بات نہیں ہے کہ یہ ان کو بھارت کی جانب سے مل رہا ہوتا ہے۔ اور دوسری ناظرین جو تازہ ترین چیزیں سامنے آ رہی ہیں وہ بھی بڑی خوفناک ہیں، وہ بھی آہستہ آہستہ سامنے آ رہی ہیں کہ معاملات کتنے خوفناک حد تک خراب ہو رہے ہیں۔ دوسری جانب ناظرین، پاکستان نے واضح طور پہ میسج دیا ہے، یہ جو حالیہ کارروائیاں پاکستان نے کی ہیں، کہ یاد رکھو پاکستان اگر چاہے تو تمہارا راستہ بند کر سکتا ہے۔ افغانستان کے اندر بہت بڑی مقدار کے اندر جو بھی چیزیں شے خردون ہو، شے وہ ساری پہنچتی ہیں، وہ پاکستان کے راستے جاتی ہیں، بھارت سے آتی ہیں، پاکستان کے راستے جاتی ہیں، اور پاکستان سے بھی بڑی تعداد میں یہ پہنچتی ہیں۔ تو اگر پاکستان یہ راستہ بند کر سکتا ہے تو پھر پاکستان ان کے لیے کافی زیادہ مسائل پیدا کر سکتا ہے۔ لہٰذا آپ کے ساتھ ایک اچھا ہمسایہ ہے تو اس کو اچھے طریقے سے رہنے دیں۔ اور جس طرح سے ناظرین پاکستان کے اندر کھمبیوں کی طرح اگے ہوئے کچھ لوگ، کچھ صحافی جو پاکستان کے نیشنل ٹی وی چینلز پہ بھی بیٹھتے رہے، لیکن اس کے بعد اب جو ہے وہ بیرون ملک بیٹھ کر پاکستان کے خلاف عرضہ سرائی کر رہے ہیں، پاکستان کے خلاف بکواس بازی کر رہے ہیں کہ پاکستان نے تو بہت بڑے ایک چیلنج کو جو ہے دعوت دے دی ہے، تو افغان طالبان یہ کر دیں گے، وہ کر دیں گے۔ اس کسی کی اتنی جرت نہیں ہے۔ جب ہم نے سب کچھ ان کو سکھایا ہے تو ہمیں پتہ ہے کہ ان کی کمزوریاں کیا ہیں اور کہاں کہاں پہ ہیں، لہٰذا ہمیں بتایا نہ جائے کہ پاکستان کو کیا کرنا ہے کیا نہیں کرنا۔ پاکستان اگر خیال رکھتا ہے، پاکستان اگر اچھے طریقے سے رہ رہا ہے تو یہ پاکستان کی امن کی خواہش ہے، پاکستان کی کمزوری نہیں۔ اگر پاکستان چاہے تو ود ان نو ٹائم، بقول ان کے جو اپنے تجزیہ نگار ہیں وہ کہہ رہے ہیں کہ پاکستان ود ان 24 آورز افغانستان کے اوپر قبضہ کر سکتا ہے، اور اس میں کوئی جھوٹ نہیں ہے۔ پاکستان ایک اسٹرانگ پاور ہے، ایک اسٹرانگ ایئر فورس ہے، پاکستان ایک ایٹمی ملک ہے، لیکن ذمہ دار ایٹمی ملک ہے۔ ہم نہیں چاہتے کہ ہم ان کے ساتھ کوئی جنگ لڑیں، لیکن اگر انہوں نے اس طرح کا تہیہ کر لیا یا پھر پاکستان کے ساتھ پنگے بازی جاری رکھی تو پھر عبرت کا نشان بنایا جا سکتا ہے۔ یہ ناظرین اس وقت تازہ ترین اپڈیٹس ہیں۔ اس تمام صورتحال کے بارے میں آپ کا کیا کہنا ہے؟ کمنٹ سیکشن میں اپنے خیالات کا اظہار ضرور کیجیے گا۔ انشاءاللہ بہت جلد ملتے ہیں ایک نئی ویڈیو میں، تب تک کے لیے اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔